अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हंसते मुस्कुराते समझदार उछलते कूदते चमकते दमकते साथियों, कहानी ज़बानी की जानिब से खुश आमदीद। जहाँ आप सुनते हैं रोज़ाना रंग बरंगी नई पुरानी हंसती हंसाती सीखती सिखलाती सच्ची ख्याली तारीख़ी कुरानी और देश देश की मज़ेदार कहानियाँ। आज हम आपके लिए लाए हैं एक ऐसी कहानी जो लिखी तो गई थी बहुत पहले, मगर मशहूर बड़ी हुई थी। ये कहानी लिखी थी हेलन बेनरमैन ने, जो कि बच्चों के लिए मज़े की कहानियाँ लिखती थी। और ये कहानी पहली बार शाये हुई थी 1899 में। इसका तर्जुमा आपके लिए किया है उबैद रज़ा ने, और कहानी का उन्वान है छोटा सिम्बू। एक दफ़ा का जिक्र है, एक छोटा लड़का था जिसका नाम छोटा सिम्बू था। उसकी माँ को मम्बू और बाप को जम्बू कहते थे। उन्होंने सिम्बू के लिए एक छोटा सुर्ख कोट और ख़ूबसूरत छोटी सी नीली पतलून तैयार की और सिम्बू को बाज़ार ले गए, जहाँ से उसने खूबसूरत सब्ज़ छतरी और प्यारे प्यारे छोटे कासनी जूते ख़रीदे जिनका तलवा करमजी रंग का था। ये कपड़े छोटे सिम्बू ने जब पहने तो वो बहुत खूबसूरत लग रहा था। इसी हालत में छोटा सिम्बू चहलकदमी के लिए जंगल की तरफ निकल गया। चलते चलते उसके रास्ते में एक शेर आ गया। शेर ने उससे कहा, मैं तुम्हें खा जाऊंगा। छोटा सिम्बू कहने लगा, ओह नहीं जनाब शेर, मुझे मत खाइएगा, मैं आपको अपना खूबसूरत छोटा सुर्ख कोट देता हूँ। शेर ने कहा, बहुत खूब, मैं तुम्हें उस वक्त नहीं खाऊंगा, लेकिन तुम्हें अपना खूबसूरत छोटा कोट मुझे देना होगा। जब शेर को बेचारे छोटे सिम्बू का खूबसूरत छोटा सुर्ख कोट मिल गया तो वही कहता हुआ चला गया, देखो देखो, मैं जंगल का सबसे अजीम शेर हूँ। फिर चलते चलते छोटे सिम्बू के रास्ते में एक दूसरा शेर आ गया। शेर बोला, मैं तुम्हें खा जाऊंगा। छोटा सिम्बू कहने लगा, ओह नहीं जनाब शेर, मुझे मत खाइए, मैं आपको अपनी खूबसूरत नीली पतलून देता हूँ। तो शेर ने कहा, बहुत खूब, मैं तुम्हें इस वक्त तो नहीं खाऊंगा, लेकिन तुम्हें अपनी खूबसूरत नीली पतलून देनी होगी। जब शेर को बेचारे छोटे सिम्बू की खूबसूरत नीली पतलून मिल गई तो वो भी ये कहते हुए चला गया, देखो देखो, मैं जंगल का सबसे अजीम शेर हूँ। फिर चलते चलते छोटे सिम्बू के रास्ते में एक तीसरा शेर आ गया। वो शेर बोला, हाँ मैं तुम्हें खा जाऊंगा। छोटे सिम्बू ने उससे कहा, ओह नहीं जनाब शेर, मुझे मत खाइए, मैं आपको अपने खूबसूरत कासनी रंग के जूते दे देता हूँ। लेकिन शेर ने कहा, हाँ तुम्हारे जूतों से मुझे क्या फ़ायदा होगा, मेरे 4 पाँव हैं और तुम्हारे सिर्फ 2। तुम्हारे पास मेरी ज़रूरत जितने जूते नहीं हैं। छोटे सिम्बू ने कहा, आप अपने कानों पर पहन सकते हैं। शेर ने सोचते हुए कहा, ओह हाँ ये कर सकता हूँ, बहुत अच्छा ख्याल है, ये मुझे दो, मैं तुम्हें इस वक्त नहीं खाऊंगा। जब शेर को बेचारे छोटे सिम्बू के खूबसूरत कासनी रंग के जूते मिल गए तो वही कहते हुए चला गया, देखो देखो, मैं जंगल का सबसे अजीम शेर हूँ। फिर चलते चलते छोटे सिम्बू के रास्ते में एक चौथा शेर आ गया। वो शेर बोला, मैं तुम्हें खा जाऊंगा। छोटे सिम्बू ने कहा, ओह नहीं जनाब शेर, मुझे मत खाइए, मैं आपको अपनी खूबसूरत सब्ज़ छतरी दे देता हूँ। शेर ने कहा, हाँ मेरे किस काम की, मुझे तो अपने चारों पंजों से चलना होता है। छोटे सिम्बू ने कहा, आप उसको अपनी दुम से बांध सकते हैं। शेर कहने लगा, ओह अच्छा, अब मैं समझा, ये मुझे दो, मैं इस वक्त तुम्हें नहीं खाऊंगा। जब शेर को बेचारे छोटे सिम्बू की खूबसूरत सब्ज़ छतरी मिल गई तो वो ये कहते हुए चला गया,
دیکھو دیکھو میں جنگل کا سب سے عظیم شیر ہوں۔ پھر بیچارہ چھوٹا سمبو رونے لگا کیونکہ شیروں نے اس کے سارے اچھے کپڑے لے لیے تھے۔ اسی دوران سمبو کو ایک خوفناک آواز سنائی دی، اور اس میں تیزی آتی گئی۔ چھوٹے سمبو نے خود سے کہا، سارے شیر مجھے کھانے کے لیے واپس آ رہے ہیں، اب میں کیا کروں؟ سمبو جلدی سے کھجور کے درخت کے پیچھے چھپ گیا اور یہ دیکھنے کی کوشش کرنے لگا کہ آخر یہ ہو کیا رہا ہے۔ اس نے دیکھا کہ سارے شیر اس بات پر لڑ رہے تھے کہ ان میں کون سا شیر سب سے عظیم ہے، اور آخر کار وہ سب غصے میں آ گئے اور ایک دوسرے کے کپڑے اتارنے لگے۔ سب کے سب آپس میں غصے سے ایک دوسرے کو تیز نوکیلے ناخنوں والے پنجوں سے اور بہت بڑے سفید دانتوں سے چیرنے پھاڑنے لگے۔ تمام شیر گتھم گتھا قلع بازیاں کھاتے نیچے اس درخت تک آ گئے جس کے پیچھے چھوٹا سمبو چھپا ہوا تھا، لیکن اس نے جلدی سے چھلانگ لگائی اور چھتری کے پیچھے چھپ گیا۔ سبھی نے ایک دوسرے کو دموں سے پکڑ لیا۔ وہ غصے سے درخت کے گرد دائرے میں جھگڑتے اور جھپٹتے رہے۔ جب شیر سمبو سے بہت دور جا چکے تو اس نے چھلانگ لگائی اور شیروں کو آواز دی، او شیرو، کیوں تم نے اپنے سارے اچھے کپڑے اتار پھینکے؟ کیا تمہیں اب ان کی ضرورت نہیں؟ لیکن شیروں کی طرف سے صرف ایک ہی جواب آ رہا تھا، پھر چھوٹا سمبو کہنے لگا، اگر آپ کو ضرورت ہے تو بتائیے یا میں لے جاؤں۔ لیکن شیر ایک دوسرے کی دمیں نہیں چھوڑ رہے تھے، صرف کی آوازیں آ رہی تھیں۔ تمام شیر بہت ہی غصے میں تھے اور ایک دوسرے کی دم کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ وہ غصے میں درخت کے گرد تیزی سے بھاگ رہے تھے اور ایک دوسرے کو کاٹنے کی کوشش کر رہے تھے۔ وہ اتنی تیزی سے بھاگ رہے تھے کہ ان کی ٹانگیں نظر نہیں آ رہی تھیں۔ وہ اب بھی تیزی سے، بہت تیزی سے بھاگ رہے تھے۔ آخر کار وہ پگھلنے لگے اور پگھل کر ان کا مکھن بن گیا۔ اب درخت کے ارد گرد صرف پگھلا ہوا مکھن پڑا تھا۔ اب سمبو کا گھر آ گیا اور ایک بڑا پیتل کا برتن اٹھا کر وہ واپس پہنچا اور کہنے لگا، واہ، لذیذ مزیدار مکھن میں گھر لے جاؤں گا اور ممبو اس سے کھانا پکائیں گی۔ پھر اس نے بڑے سے پتیلے کے برتن میں وہ مکھن ڈالا اور گھر لے آیا۔ پھر ممبو نے اسے کھانا پکایا، لیکن سمبو خوش نہیں ہوا، تو ممبو نے آٹا، انڈے، دودھ، شکر اور مکھن کو ملا کر ایک بڑا سا پیارا کیک تیار کیا، جسے اس نے اس پگھلے مکھن میں تیار کیا تھا جو شیروں کے پگھلنے سے بن گیا تھا۔ بس کیک چھوٹے شیروں کی طرح ذرا پیلے اور بھورے رنگ کا تھا۔ وہ سب کھانے کے لیے بیٹھ گئے۔ چھوٹے سمبو نے بہت سارا کیک کھایا کیونکہ اسے بہت شدید بھوک لگ رہی تھی۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ کل آئیں گے انشاءاللہ ایک اور نئی مزیدار کہانی کے ساتھ۔ ہر نماز کے بعد اپنے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرنا مت بھولا کیجیے۔ اللہ حافظ۔